अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, FSID न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद फारूक। पढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर। Star Developer and Marketing. Opposite Panchavati Hotel, Newtown, Mahbubnagar. Ready to registration. We provide approved Muda plots, DTCP plots, Uda plots, farm lands and agriculture land. With this we also provide EMI options. मुत्तहिदा मुस्लिम मशावरती फोरम महबूब नगर की जानिब से आने वाले पार्लिमानी इलेक्शन के ज़मन में हल्का पार्लियामेंट महबूब नगर के तमाम असम्बली हल्कों महबूब नगर, चरचल्ला, शादनगर, देवर कदरा, कोड़ंगल, नारायणपेट व मक्थल की आवाम से गुजारिश की जाती है कि जिनके वोट अभी तक रजिस्टर नहीं हुए हैं वो जल्द अज जल्द अपने वोट वोटर लिस्ट में अंदराज करवा ले। इसके साथ मुत्तहिदा मुस्लिम मशावरती फोरम तमाम मुसलमान, दलित, आदिवासी व दीगर सेक्युलर अफराद से गुजारिश करती है कि फास्टेट व मुल्क दुश्मन ताकतों को इक़्तिदार से दूर रखने के लिए मुत्तहिदा हो जाए। हमारी ज़रात से गफलत व काहिली फास्ट ताकतों को इक़्तिदार दे सकती है। इसके लिए अभी से जागने व मुत्तहिदा कोशिश करने की ज़रूरत है। जमहूरियत में वोट ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है और इसी के ज़रिए हम मुल्क की जमहूरियत, अमन व अमान, सेक्युलरिज़म व आइन की हिफाजत कर सकते हैं। इस ज़मन में मुस्लिम मशावरती फोरम का वफद जल्द ही महबूब नगर पार्लिमानी हल्का के तमाम असम्बली हल्कों का दौरा करेगा और सेक्युलर ताकतों को मुत्तहिदा करने की कोशिश की जाएगी ताकि किसी एक सेक्युलर उम्मीदवार या पार्टी के हक़ में फ़ज़ा हमवार की जाए। इसके लिए मुस्लिम, दलित, आदिवासी व दीगर सेक्युलर तंजीमों व अहम शख्सियात से मुलाकातें वो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंसों का एहतमाम किया जाएगा। मुत्तहिदा मुस्लिम मशावरती फोरम महबूब नगर तमाम फ़िक्रमंद व सेक्युलर अफराद से गुजारिश करते हैं कि इस अहम मुहिम में दामे दरमे सकने हिस्सा ले और मददगार बने। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जनाब गुलाम गौस साहब कन्वीनर फोरम के अलावा जनाब शेख सिराजुद्दीन साहब, मीर शोएब अली, हाजी सलीम एडवोकेट, मौलवी मोहम्मद इस्माइल व खालिद नवीद ने मुखातिब किया। मैं मोहम्मद गुलाम गौस, कन्वीनर यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम महबूब नगर। हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुखातिब हों कि आने वाले 2024 के जो पार्लिमानी इंतखाबात है बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। इसमें ही क़ानून बनते हैं, क़ानून टूटते हैं और यहाँ पर अच्छे कायद हमको होना, अच्छे एमपीज़ चुने जाना है और पार्टी का भी लिहाज है। इसलिए इनको चुनने के लिए एक एक वोट की अहमियत है। इसलिए हम तमाम शहरियाने वतन से एक गुजारिश करते हैं कि जो भी 18 साल से ऊंची उम्र रखते हैं, जो अहल हैं वोट के, अपना वोट ज़रूर ज़रूर अव्वल वक्त अपने इंदराज करा लें, वोटर लिस्ट में इंदराज करा लें और तकरीबन तमाम के तमाम मुत्तहिदा होकर वोट दें। एक भी वोट से चुके मत। ये वोट एक क्या है, गवाही है, ज़रूर देना है इसे, तो तमाम अहबाब इसको वोट दें। इसमें से हम मुसलमान और नसरानी और क्या है, दलित और आदिवासी, बीसी और जो भी क्या है सेकुलर ज़हनियत रखते हैं, तमाम हम मुत्तहिद होना है। इन तमाम को मुत्तहिद करने का हमारा इरादा है। हम इस लिहाज से महबूब नगर पार्लिमानी हल्के के तमाम असम्बली हल्काजात, जो 7 हल्काजात हैं, उन पर हमारे दौरे होंगे, वहाँ से लोगों को हमवार करेंगे। इस लिहाज से हम किसी एक यानी मुत्तहिदा तौर पर वोट देकर किसी क़ायदा पार्टी की तरफ हम अपने यानी वोट का हमवार कर लेंगे इसको, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में है। इस बात से ज़रूर हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। वोट ज़रूर देना है, वोट को हम यानी एनरोल होना है, वोट देना है। अब इसके साथ साथ सब मिल के काम करना है। इसलिए हम इन तमाम हजरात को, बाकी के जितने सेकुलर जमातों के लोग हैं, इनमें से ज़्यादातर जो अहमियत रखने वाले अशख़ास को जमा करके उनके क्या है मीटिंग्स बना लेंगे, राउंड टेबल्स मीटिंग बना लेंगे और उनको हमवार करके हम वोट की अहमियत में दे देंगे। एक हकीकी फासिस्ट क़ुव्वतों को और कम्युनल क़ुव्वतों को दूर रखने के लिए जो पार्टी हमको मजबूत हो सकती है क़ायद, उन क़ायद को चुनने की हम कोशिश करेंगे। ये तमाम आपसे सामने बात आएंगी, बाद में सब मुत्तहिद होकर हमको वोट देना चाहिए। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 2024 के पार्लिमानी इंतखाबात की अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए मुत्तहिदा मुस्लिम मशावरती फोरम महबूब नगर की जानिब से एक प्रोग्राम तय किया जा रहा है, जो हल्क़े पार्लियामेंट महबूब नगर के तमाम हल्क़ाजात का, असम्बली हल्क़ाजात का, 7 असम्बली हल्क़ाजात का दौरा करेगी और वहाँ के मुस्लिम, माइनॉरिटी और सेकुलर जहन रखने वाली
تمام اقوام کو اور ان کے انٹلیکچوئلس کو، ان کے مذہبی سیاسی لیڈرز کو، رہنماؤں کو جمع کر کے ایک ایسا لاہ عمل تیار کیا جائے گا جس میں 2024 میں آنے والے انتخابات میں جو ہندوستان کی سیکولرزم کو اور آئین کو توڑنے کی ایک مذموم کوشش کی جا رہی ہے، اس کو ناکام بنانے کے لیے تمام مسلمان مائنارٹی اور سیکولر طاقتیں ایک جگہ متحد ہو کر سیکولر طاقتوں کو کامیاب بنانے کے لیے یونائٹڈ مسلم ایڈوائزری فورم محبوب نگر کی جانب سے کوشش کی جائے گی انشاءاللہ، اور مستقبل میں آپ کے سامنے پریس کے ذریعے اور کئی سوشل میڈیا کے ذریعے لاہ عمل رکھا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ یونائٹڈ مسلم ایڈوائزری فورم یا متحدہ مسلم مشاورتی فورم محبوب نگر کی جانب سے انشاءاللہ بہت جلد ہم محبوب نگر پارلیمانی حلقہ کا تمام جتنے بھی 7 اس میں اسمبلی حلقہ جات ہیں، محبوب نگر، چرچلا، دیور کدرا، کوڑنگل، نارائن پیٹ، مکتھل اور یہ تمام جگہ کا جو ہے نا ہم انشاءاللہ دورہ کرنے والے ہیں۔ ہم یہاں محبوب نگر پراپر کے بھی اور باقی تمام جگہ کے عوام سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ جو باشعور افراد ہیں وہ اس ضمن میں دامے درمے سخنے سامنے آئیں اور اس الیکشن کی اہمیت کو سمجھیں کہ اس وقت اگر ہم چوک گئے، ہماری ذرا سی غلطی جو ہے وہ فاشسٹ طاقتوں کو اقتدار پہ لا کر بٹھا دے گی۔ ایک ایک سیٹ، ایک ایک ووٹ، ہر چیز اہمیت کے حامل ہے۔ تو ہم اس میں انشاءاللہ جو بھی مسلم، دلت، آدیواسی، کرسچن، بی سی اور دوسرے سیکولر ذہن رکھنے والے جتنے افراد ہیں، ان تنظیمیں ہیں، ہم سبھی سے ربط پیدا کریں گے، راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز کریں گے، میٹنگز کریں گے اور باقاعدہ اس میں ہم لوگوں تک پہنچیں گے اور ووٹ کو متحد رکھنے کی کوشش کریں گے۔ یہ جو ہے ہمارا خاص طور پہ یونائٹڈ مسلم مشاورتی فورم کا یہ ایک پیغام ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس پیغام کو، یہ صرف اس فورم کا کام نہیں ہے بلکہ تمام عوام الناس کی ذمہ داری ہے کہ اس الیکشن کی اہمیت کو سمجھیں۔ اس کے ساتھ ہیں کہ قیادت جو ہے، چاہے وہ مسلم قیادت ہو یا دلت قیادت ہو، جو ہمیشہ سے پچھڑی ہوئی ہے، جن کو پاور کوریڈورز میں جو ہے صحیح معنی میں حصہ داری نہیں مل رہی، تو ہم چاہتے ہیں، ہم حکومت تلنگانہ سے خاص طور پہ ہمارے چیف منسٹر ریونت ریڈی صاحب سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ مسلمانوں کو سیاست میں پاور کوریڈورز میں حصہ داری دی جائے۔ اس کے لیے جیسے کہ ابھی آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ ایم ایل سی کے انتخابات اور ایم ایل سی بنانے کا عمل شروع ہو چکا ہے اور ہونے والا ہے، تو ہم اس میں گزارش کرتے ہیں حکومت تلنگانہ سے کہ کانگریس پارٹی سے بھی، اے آئی سی سی سے اور ریونت ریڈی صاحب سے، کہ مسلمانوں کے جو سینئر موسٹ قائد ہیں، جو سب سے بہتر ہیں، ان کو ان عہدوں پر بٹھایا جائے۔ اس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری طرف سے ہم جناب جو سینئر موسٹ کانگریس کے قائد ہیں، جنہوں نے کانگریس کے لیے بہت بڑی قربانیاں دی ہیں، اپنی سیٹ کی قربانی دی ہے، جس کا ذکر خود ریونت ریڈی صاحب نے یہاں محبوب نگر میں تقریر میں کیا تھا، اس طرح ہم جناب عبید اللہ کوتوال صاحب، سابق چیئرمین بلدیہ محبوب نگر کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ایم ایل سی کی سیٹ دی جائے۔ اس سے جو ہے ایک مسلمانوں کے اندر حوصلہ افزائی ہوگی کہ مسلمانوں کے ایک سینئر قائد کو جو ہے ایم ایل سی دیا گیا ہے، اور یہ آنے والے پارلیمانی انتخابات پر اس کا بہت اچھا اثر پڑے گا۔ شکریہ۔ محترم بزرگ اور دوستوں، ابھی اس وقت 24 کا پارلیمنٹ الیکشن سامنے ہے۔ یہ بہت قیمتی ووٹ ہوتا ہے۔ یہ جو فاسسٹ طاقتیں ہیں اس کو روکنا ہے۔ اگر فاسسٹ طاقتیں کو نہیں روکے تو ہمارا دستور ختم ہو جائے گا۔ دستور ختم ہو گیا تو پھر دلت ہوں گے، مائنارٹی ہوں گے، سب پہ بہت سی مصیبتیں آنے والی ہیں۔ اسی لیے سب سوچ سمجھ کے ووٹ دیں، ووٹ کو اپنا بیچے نہیں، چھوٹے چھوٹے پیسے میں بیچیں۔ اور ووٹ اتنا قیمتی ہے، نوٹ سے زیادہ قیمتی ہے، نوٹ سے زیادہ قیمتی ہے۔ اور ووٹ ہمارا اتنا خطرناک ہے، ذرا سی بھی غلطی میں بجلوٹ سے بھی زیادہ خطرناک ہے، جو گولی ہوتی ہے بندوں اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اس لیے اس کی حفاظت کریں، صحیح استعمال کریں۔ اور یہ متحدہ جو فورم ہے، پورے عام آل پارٹیز کا ایک متحدہ فورم ہے، اس کے لیے بھی تعاون فرمائیں، اور انشاءاللہ ہمارا جو پروگرام ہے اور اطراف کے تعلق جات وغیرہ میں بھی جانے کا پروگرام ہے، اس میں بھی ہمارا ساتھ دیں۔ شکریہ۔ کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے یونائٹڈ مسلم ایڈوائزری فورم یہ پورے جملہ پورے جماعتوں کا ایک
यानी क्या बोलते हैं, मुरब्बा है दूसरे तो एक निचोड़ है, ये टीम है, टीम मिलके काम भी करे। अल्हम्दुलिल्लाह इसका फ़ायदे भी बाज़ वक़्त हम देख सकते हैं। लिहाजा हम अवाम उन्नास से गुजारिश कर रहे हैं कि हमारी ये तंजीम है, तंजीम को आगे आके साथ दें और इसके वास्ते हम हमेशा आप लोगों का शुक्रगुजार रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम मुत्तहिदा एडवाइज़री फ़ोरम की जानिब से मैं शेख सिराजुद्दीन नाज़िम ज़िना को कन्वीनर इस तंजीम के और नाज़िम ज़िला जमात इस्लामी गढ़वाल मुखातिब हूँ आपसे। देखिए, रियासती इंतखाबात तो हो चुके और इस ज़मन में हम लोग जो तरीक़ेकार अपनाए थे सब लोगों तक शहरियान महबूब नगर और तेलंगाना के अंदर भी मुसलसल काम होता रहा और उसके नताइज आप लोगों के सामने हैं कि हम जिस अंदाज से चाह रहे थे कि जमहूरी अक़दार पे हुकूमत हो, वो हुकूमत हमारे सामने इस रियासत के अंदर क़ायम हो चुकी है। अब हमारे सामने एक बड़ी चुनौती समझिए या महाज समझिए, वो ये है कि हम पार्लियामेंट इलेक्शन को हम फेस करने वाले हैं, वो हमारे सामने है बिल्कुल। इस ज़िमन में हम ये चाहते हैं कि लोग अपने घरों से अब तक वोटर इनरोलमेंट का काम जिनका नहीं हुआ है वो लोग निकले और अपने इनरोलमेंट अपने नामों का इंदराज करा दें और फिर जब इलेक्शन का इनेकाद होगा तो 100% वोट डालने की भरपूर कोशिश करें और ये सब के लिए बेहतर है। इसमें हम सभी अहबाब से, सभी अशख़ास से हम इसमें अपील कर रहे हैं कि ये अब काम बहुत ज़रूरी है। अगर हम मुत्तहिदा तौर पे हम इस काम को अपनाएंगे तो न सिर्फ हमारे लिए बल्कि मुत्तहिदा रियासत के लिए एक बहुत बड़ा इक़दाम होगा और एक बेहतरीन हुकूमत जैसा हम चाह रहे हैं वैसे क़ायम होंगे। वरना आने वाले हालात बहुत ख़तरनाक है, उन्हें हम फेस नहीं कर सकते। तो बहरहाल हमें ये सोचना ज़रूरी है कि हम जमहूरी इक़दार पे जिस हुकूमत को लाने के हम ख्वाहिशमंद हैं उसको लाएं और इस ज़िमन में अपना वोट बड़ा कीमती हथियार है हमारे पास। वोट हमारे लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है और वोट एक अमानत है। इसको अपनाना और इस पर कायम रहना हमारे लिए ज़रूरी है। FSIT Security Systems. We provide all types of CCTV camera sales and services in wholesale prices. FSIT Security Systems, opposite Chacha Butta Masjid, महबूब नगर। अगर आप हमारा ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाएं। और अगर आप हमारा ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें।